माइट जो है रियासत की, पूरी ताकत जो है रियासत की इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल होगी। हम किसी कीमत के ऊपर पाकिस्तान की साख को, पाकिस्तान की इज्जत को, पाकिस्तान की आबरू को, पर इस इज्तिमा को सैबोटाज करने की इजाज़त नहीं देंगे, कतई तौर पर इजाज़त नहीं। शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर PTI की इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तैयारी, वफाकी हुकूमत का एहतजाज पूरी क़ुव्वत से रोकने का ऐलान। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान की सालमियत पर हमला रोकने के लिए रियासत की पूरी ताकत इस्तेमाल होगी। खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, यही PTI का तारुफ है। PTI इंतशार फैलाने से बाज नहीं आ रही, मुल्क की तरक्की का रास्ता रोकना चाहती है। तनाज़ा खान बामुकाबला पाकिस्तान है, इसराइल उसका स्पॉन्सर है। अंदरूनी सियासत में उलझ कर कौम की मफादात अपने इख्तिलाफात के ताबे नहीं किए जाएं। अली अमीन का सॉफ्टवेयर कहाँ अपडेट हुआ, ये एक अलहदा ड्रामा है। इस एहतजाज की सिर्फ मजम्मत नहीं करेंगे, मुरम्मत भी होगी। मौलाना साहब को भी सख्त मौक़िफ़ लेना पड़ेगा ऐसे लोगों के खिलाफ। इस एहतजाज की सिर्फ मजम्मत नहीं करेंगे, मरम्मत भी होगी। नून लीगी रहनुमा तलाल चौधरी ने खबरदार कर दिया, कहा कि मौलाना को भी ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ लेना पड़ेगा। चाइनीज पर हमला करने वालों, इस्लामाबाद में एहतजाज करने वालों में फर्क नहीं। मुझे बताएं कि वो किसके कहने पर एहतजाज कर रहे हैं, किसके एजेंडा पे काम करना चाहते हैं। SCO के दौरान 15 को अगर एहतजाज आप डी चौक पे करेंगे तो उसका क्या बयान होगा। PTI का डी चौक पर एहतजाज का ऐलान साजिश करार। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने सवाल किया, आप डी चौक पर एहतजाज से क्या हासिल करना चाहते हैं। मुल्क में जो कुछ हो रहा है सबके सामने है। PTI ने हमेशा मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया। सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान पर कोई समझौता नहीं करेंगे। क़यादत को डी चौक का प्लान वाज़े करना चाहिए था। PTI रहनुमा आतिफ खान की एहतजाज की कॉल की मुखालफत, कहा कि गंडापुर के गायब होने से कारकुनों की हौसला शिकनी हुई। उस वक्त पार्टी में हर कोई दूसरे पर डबल गेम का शक कर रहा है। अडियाला में मुलाकात करने वाले वो बातें करते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं। शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर इस्लामाबाद की तज़ीन और आराइश मुकम्मल, रंग बिरंगी रोशनियों, दरख्तों और फूलों से सजावट। फैसलाबाद से रावल चौक तक शाहरा को कारपेट कर दिया गया। फुटपाथ और अंडरपासेस भी रंग और रोगन के बाद निखर गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंतज़ामात पर इजहार इत्मीनान। 26वीं मुजवज़ा आईनी तरमीम मंजूर कराने की कोशिश। खुसूसी कमेटी इजलास में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान शदीद इख्तिलाफात। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की हुकूमती रहनुमाओं के साथ तल्ख कलामी। उमर अयूब ने अपने अरकान की गिरफ्तारियों का मामला उठाया। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि ये इजलास आईनी तरमीम के लिए है, गिरफ्तारी की बात बाद में कर लेंगे। आइन के दायरे में रहकर तरमीम ला रहे हैं। अपोजिशन अपनी तजावीज़ लाए, तनकीद से मामला हल नहीं होगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने वाज़े कर दिया, कहा कि बातचीत से ही आगे बढ़ा जा सकता है। आइन में तरमीम का इख्तियार पार्लियामेंट के पास है। निज़ाम दुरुस्त नहीं, ज़ेर इल्तिवा केसेस कम नहीं हो रहे। आईनी मुसवदा हुकूमत ने ताहाल शेयर नहीं किया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का शिकवा, कहा कि हुकूमत अगर आईनी मुसवदा शेयर करती है तो ही उस पर बात होगी। आईनी तरमीम पर पहले हुकूमती मौक़िफ़ सुनेंगे, फिर बात होगी। हालांकि मौलाना साहब ने बड़ी अच्छी बात की है कल यहाँ मीटिंग में भी, और फिर जनाब बिलावल भुट्टो दरबारी साहब के साथ भी उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि हम आपस में दोनों ड्राफ्ट जो हैं उनको शेयर करेंगे और एक मुतफ़क़ा ड्राफ्ट पेश करेंगे। मौलाना फजल रहमान ने अच्छी तजवीज़ पेश कर दी, उनके साथ आईनी मुसवदे पर बात करेंगे। रहनुमा पीपल्स पार्टी राजा परवेज़ अशरफ का ऐलान। MKM रहनुमा फारूक सत्तार ने कहा कि तमाम हुकूमतें मफाद के लिए तरामीम और कानून लाती हैं, किसी को अवाम का ख्याल नहीं। तहरीक इंसाफ बिल की मुखालफत कर रही है, अगर PTI हुकूमत में होती तो जतन कर रही होती।
آئینی ترمیم عدالت پر کوئی حملہ نہیں، پیپلز پارٹی کی رہنما شری رحمان کا کہنا ہے کہ ججوں کی تعیناتی کا مختلف ملکوں میں الگ طریقہ ہے، سینیارٹی کی بنیاد پر جج تعینات ہوں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سینئر رہنما کامران مرتضیٰ بولے، چاہتے ہیں آئینی ترمیم کے مسودے پر جماعتیں رائے دیں، اگر کوئی چیز غلط ہوئی ہے تو اسے بھی درست کر لیں گے۔ آئینی عدالت کی تجویز قائد اعظم نے سب سے پہلے 1931 کو لندن میں گول میز کانفرنس میں پیش کی۔ آئینی عدالت کا قیام قائد کا خواب تھا۔ پیپلز پارٹی کی تجویز قائد کی تجویز سے مماثلت رکھتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سوشل میڈیا پر پیغام، کہا کہ بابائے قوم نے ایک ہی عدالت کو وفاقی قوانین پر وسیع دائرہ اختیار دینے کی مخالفت کی۔ شہری کے حقوق پر حملے کا معاملہ براہ راست وفاقی عدالت میں جانا چاہیے۔ سیکیورٹی خطرات پر پنجاب کے 5 اضلاع میں دفعہ 144 نافذ۔ ڈی جی خان لیا، مظفر گڑھ، راجن پور، کوٹ ادو میں سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے، احتجاج پر پابندی۔ اطلاق آج سے 14 اکتوبر تک ہوگا۔ جوڈیشل کمپلیکس راولپنڈی کی سیکیورٹی ایک بار پھر سوالیہ نشان، 2 مسلح گروپس میں جھگڑا، سائلین میں شدید خوف و ہراس، سول لائنز پولیس کی موجودگی میں لاتوں مکوں کا استعمال، تشدد سے متعدد افراد زخمی، ایک شخص کے بال بھی کاٹے گئے۔ عالمی منڈی میں خام تیل مہنگا، حکومت کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تیاری، 16 اکتوبر سے ڈیزل 10 روپے سے 4 روپے تک مہنگا ہونے کا خدشہ۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ قیمتوں کا اعلان کرے گی۔ ٹیکس ہدف حاصل نہ ہو سکا، منی بجٹ کے خطرات منڈلانے لگے، ایف بی آر کو پہلی سہ ماہی میں 90 ارب روپے خسارے کا سامنا، ٹیکس ریونیو میں کمی پر 130 ارب روپے کے ہنگامی اقدامات زیر غور، مشروبات یا شوگر ڈرنکس پر 5% ایکسائز ڈیوٹی بڑھانے کی تجویز، ایکسائز ڈیوٹی سے 2.3 ارب روپے اضافی ریونیو حاصل ہوگا، مشینری کی درآمد پر 1% ٹیکس سے 2 ارب روپے حاصل ہوں گے، صنعتی خام مال کی درآمد پر ٹیکس سے 3.5 ارب ریونیو اکٹھا ہوگا، کمرشل امپورٹرز پر 1% ٹیکس سے ماہانہ 1 ارب حاصل ہونے کا امکان۔ میں 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا۔ آئینی ترمیم سے متعلق مسودوں پر غور کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ ذیلی کمیٹی مخصوص کمیٹی کو رپورٹ دے گی۔ خصوصی کمیٹی کا اجلاس 17 اکتوبر کو ہونے کا امکان ہے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی کی طرف سے بیرسٹر گوہر علی ظفر، عمر ایوب شریک ہوئے، جبکہ اسد قیصر نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں فاروق ستار، امین الحق، راجہ پرویز اشرف، نوید قمر، شری رحمان، اعجاز الحق، اعظم نذیر تارڑ اور عرفان صدیقی سمیت دیگر سیاسی شخصیات شریک ہوئیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا۔ آئینی ترمیم سے متعلق مسودوں پر غور کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ ذیلی کمیٹی مخصوص کمیٹی کو رپورٹ دے گی۔ خصوصی کمیٹی کا اجلاس 17 اکتوبر کو ہونے کا امکان ہے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی کی طرف سے بیرسٹر گوہر علی ظفر، عمر ایوب شریک ہوئے، جبکہ اسد قیصر نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں فاروق ستار، امین الحق، راجہ پرویز اشرف، نوید قمر، شری رحمان، اعجاز الحق، اعظم نذیر تارڑ اور عرفان صدیقی سمیت دیگر سیاسی شخصیات شریک ہوئیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ اہم کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے آپ کو تفصیلات دیں گے۔ اسلام آباد میں 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے۔ آئینی ترمیم سے متعلق مسودوں پر غور کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ ذیلی کمیٹی مخصوص کمیٹی کو رپورٹ دے گی۔ خصوصی کمیٹی کا اجلاس 17 اکتوبر کو ہونے کا امکان ہے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی کی طرف سے بیرسٹر گوہر علی ظفر، عمر ایوب شریک ہوئے، جبکہ اسد قیصر نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نیوز ون کے نمائندے احمد نواز سے۔ جی احمد نواز، 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ 26ویں آئینی ترمیم پر اسپیشل کمیٹی کی جانب سے ایک ذیلی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے اور اس کا نام دیا گیا ہے لیگل کمیٹی، اور جس کا اجلاس ایس سی او کانفرنس کے بعد ہوگا، اور جس میں سید نوید قمر،
कामरान मुर्तजा और बैरिस्टर अली जफर समेत दीगर इस कमेटी में शामिल हैं और 26वीं आईनी तरमीम हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से जो आईनी मुसवदा है उस पर मुशावरत करके हतमी अपनी रिपोर्ट जो है स्पेशल कमेटी को जमा कराएंगे और उसके बाद फिर स्पेशल कमेटी में डिस्कस होगा और उसके बाद फिर वो जो कौमी असम्बली का इजलास है, सेनेट का इजलास है, वो बुलाया जाएगा और कोशिश की जा रही है कि आईनी तरमीम इत्तफाक राय से मंजूर हो जाए और इस हवाले से कोशिशें जारी हैं और स्पेशल कमेटी का इजलास खत्म हो चुका है और उसके नतीजे में एक ज़ैली कमेटी तश्कील दी गई है। जी बहुत शुक्रिया, अहमद नवाज अपडेट कर रहे थे।